जमात को या किसी तंज़ीम को फ़ॉलो कर रहा है, तो किसी एक जगह पर वो उनकी राय पर अमल नहीं करेगा, उनकी बात को मानेगा नहीं। उस बात पर वो एग्री नहीं उस बात पे एग्री नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद करते हैं कि आप खैर व आफ़ियत से होंगे। आज आपके लिए एक नहायत ही ज़बरदस्त और क्या नाम है मालूमाती वीडियो लेकर आए हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद होने वाली है। आज से पहले मैंने आपको किसी वीडियो में ये नहीं कहा कि आप ये वीडियो पूरी देखें, लेकिन स्पेशली ये वाली वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है। तो ज़रूर आप ये वाली वीडियो देखें और एंड पर कमेंट करके बताएं कि आपको इससे कुछ नॉलेज मिला या नहीं। बहुत ही ज़्यादा हर जगह अफरा तफरी फैली हुई है और इसकी वजह क्या है? फ़िरकाबंदी, फ़िरकाबाज़ी कह लें, तफ़रक़ाबंदी। तो बहुत ही ज़्यादा हमारे माशरे में ये चीज़ आम है। तो ये बहुत ही ज़्यादा मैं क्या कहूँ कि संजीदा मसला है हमारे माशरे में, जिसकी वजह से हमारे लोगों में हमारे माशरे में अमन सुकून तो बिल्कुल रहा ही नहीं। प्यार मोहब्बत वाला सिलसिला खत्म हो गया। हर कोई एक दूसरे से नफ़रत करने लगता है। तो ये हमारे माशरे के लिए मैं कहता हूँ बहुत बड़ा मसला है। तो आज हम आपको इस बारे में आगाह करते हैं कि इस पर कैसे काबू पाया जा सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जी हाँ, हम आपको आज कुरान और हदीस के मुताबिक आपको इस बारे में आगाह करेंगे कि फ़िरकाबंदी है क्या, पर हमारे से वजूद में आते हैं। तो फ़िरक़ों पर बस ये है कि अगर कोई एक शख्स किसी जमात को किसी जमात को या किसी तंज़ीम को फ़ॉलो कर रहा है, तो किसी एक जगह पर वो उनकी राय पर अमल नहीं करेगा, उनकी बात को मानेगा नहीं। उस बात पर उस बात पे एग्री नहीं करेगा, जिसकी वजह से वो उस बात से अलग हो जाएगा। तो उससे क्या होगा कि वो अलग हो जाएगा, साइड पे हो जाएगा। वो कहेगा जी मैंने अपनी जमात बना दी है, मैंने अपना अलग, वो बस एक शख्स अलहदा हो जाएगा, जिसकी वजह से वो अपनी जमात तंज़ीम बना लेगा और वो एक नया फ़िरका बन जाएगा। इसकी मिसाल कुछ ऐसे ही है, यूँ है कि अगर भेड़ बकरियाँ हों, तो उनमें से एक बकरी अलग हो जाए, तो क्या होता है नतीजे में? एक जो होता है भेड़िया अचानक चुपके से ही उस बकरी को उचक लेता है, उसको निशाना बना लेता है, तो वो अकेला हो जाता है। तो बस अकेली बकरी को निशाना बनाना भेड़िए के लिए बहुत आसान है। उस शख्स की मिसाल जो अपनी जमात से या अपनी तंज़ीम से क्या नाम है, अपनी तंज़ीम को छोड़ देता है, तो उस शख्स की मिसाल बिल्कुल उसी भेड़िए की तरह है, उसी बकरी की तरह है। जो भेड़िया है वो शैतान की मानद है, शैतान भेड़िए की मानद है, यानी शैतान उस बंदे को खुद ब खुद रास्ता देता है आगे बुराई की तरफ चलने का। तो हमारे माशरे में बहुत ही ज़्यादा क्या कह लें, बहुत ही बड़ा अलमिया है, बहुत ही ज़्यादा मसाइल है फ़िरकों की वजह से। तो आप देखते होंगे जहाँ पर 2 लोग बैठे होंगे, वो आपस में फ़िरके की वजह से लड़ाई कर रहे हैं। एक कह रहा होगा जी फलां ठीक है, फलां गलत है। मतलब आपस में डिस्कशन कर रहे होंगे, आपस में गुफ्तगू कर रहे होंगे और गुफ्तगू करते-करते लड़ पड़ेंगे एक-दूसरे उनको क्या नाम है, उनको गालियाँ निकालना शुरू कर देंगे। मतलब अखलाकी एतबार से बिल्कुल गिरावट का शिकार हो जाते हैं। तो ये हमारे माशरे में बहुत बड़ा अलमिया है। अब हम आपको बताते हैं कि कुरान पाक में इसका क्या हुक्म है। कुरान पाक में जगह-जगह पर इस बारे में लिखा हुआ है कि तफ़रक़े से बचो, तफ़रक़े में ना पड़ो। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, इसका मफ़हूम ये है कि अल्लाह की रस्सी को मज़बूती से थामे रखो। अल्लाह की रस्सी से मुराद क्या है? कुरान मजीद, और तफ़रक़े में ना पड़ो। तो इसी तरह आपको मिसाल देते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा हिज्जतुल विदा के मौके पर भी इसी बारे में इरशाद फरमाया था। हुज़ूर ने अपनी उम्मत को खिताब फरमाया था कि ऐ लोगों, मेरे बाद अल्लाह की रस्सी, और एक और चीज़ उन्होंने फरमाई थी कई अहादीस में, अहले बैत है, ऐ लोगों, मेरे बाद अल्लाह की रस्सी और अहले बैत को थामे रखो, यानी उन पर अमल करो, उनको फॉलो करो, तो तुम कभी गुमराह नहीं होगे। लेकिन हम लोग क्या, हम लोगों ने कुरान को तो देखा ही नहीं है, बिल्कुल
ہم لوگ نہ قرآن کو دیکھتے ہیں نہ حدیث دیکھتے ہیں، ہم لوگ بس ایک مولوی کہتے ہیں ہم اس کی باتوں کو مان جاتے ہیں اور اس پر لوگوں پر تنقید شروع کر دیتے ہیں، دوسروں پر فتوے لگانا شروع کرتے ہیں، یہاں تک کہ ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ بھی ہیں جو بغیر سوچے سمجھے، بغیر کسی کی جانچ پڑتال کیے بغیر دوسروں پر کفر کے فتوے یہاں تک نعوذ باللہ لگا دیتے ہیں۔ حالانکہ کفر کا فتویٰ کوئی عام شخص نہیں کہہ سکتا اور نہ ہی اس کو اختیار ہوتا ہے کسی کو کافر کہنا۔ تو اگر اس بارے میں آپ کو بتاتے ہیں کہ اسلام میں فرقے سے بچنے کے لیے بہت ساری زندہ مثالیں ہیں، جن میں آپ کو سب سے کئی ایسی جگہیں ہوتی ہیں جہاں پر بندے کو خود ہی فرقے سے بچنا پڑتا ہے، جہاں پر اگر کوئی شخص ٹھیک بھی ہو اس کو بچنا پڑتا ہے۔ اگر کوئی مند شخص ہوتا ہے وہ اس چیز کو بالکل اگنور کرتا ہے، وہ کہتا ہے بس امن رہے، امن رہے اور معاشرے میں بدامنی، بدسکونی اور اس طرح کے مختلف مسائل نہ بنے۔ تو اس کی زندہ مثال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک ذات ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ سے کہا تھا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں خانہ کعبہ کی تعمیر طرز ابراہیم پر کروں، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں جو خانہ کعبہ جس طرز عمل پر جس طرح سے تعمیر ہوا تھا تو اسی پر عمل کرتے ہوئے اسی طرح تعمیر کروں۔ حضور نے فرمایا تھا کہ مجھے بس اس بات کا خوف ہے، خوف سے مراد یہ نہیں کہ حضور ان سے ڈرتے تھے، اس بات کا خوف کا یہاں یہ مطلب نہیں ہے، حضور کا کہنے کا یہ مطلب تھا کہ مجھے اس بات کا اندیشہ ہے، یہ خدشہ ہے کہ قریش والے یہ نہ کہیں کہ انہوں نے ہمارے والا ہم نے جو تعمیر کیا تھا اس کو انہوں نے نعوذ باللہ گرا دیا یا اس کو رد کر دیا۔ تو بس حضور نے یہ والا جو فیصلہ کیا تھا یہ اس چیز کی زندہ مثال ہے۔ تو قرآن و حدیث میں ہر جگہ آپ کو فرقہ بازی سے بچنے کا حکم دیا گیا ہے۔ مختلف علماء حضرات وہ بھی اس چیز پر کافی زیادہ کوشش کر رہے ہیں کہ حالانکہ ہمارے معاشرے میں علماء کرام کا آپس میں اختلافات ہوتے ہیں جو کہ ہم عام لوگوں کو بالکل اس چیز کا لالچ تک نہیں ہوتا، اس چیز کے بارے میں ہم نہیں جانتے، ہماری پہنچ ہی نہیں ہوتی۔ تو ہمیں چاہیے کہ علماء کے جو مسائل ہیں وہ علماء تک ہی رہنے چاہیے، وہ ان تک رہنے چاہیے جو اس بارے میں جانتے ہیں۔ ہم لوگ بس خود سے ہی بس کسی ایک عالم کا دوسرے فرقے کے عالم سے جھگڑا ہو گیا یا کسی بات پر کوئی مسئلہ ہو گیا تو ہم لوگ اس کو ایشو بنا رہتے ہیں، ہم کہتے ہیں یہ فلاں یہ ہے تو فلاں نے اس کے بارے میں یہ کہہ دیا، حالانکہ یہ چیز بالکل غلط ہے۔ علماء کے جو اختلافات ہیں ان کی اپنی جگہ ہے، وہ جانتے ہیں، وہ بہتر جانتے ہیں، لیکن آپ کو اس بارے میں ایک اور چیز بتائیں کہ حضور نے فرمایا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ میری امت 73 یعنی 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، اور آج یہی چیز ہے۔ آپ لوگ حالات دیکھ لیں، کشمیر میں کیا ہو رہا ہے، فلسطین میں کیا ہو رہا ہے، برما میں کیا ہو رہا ہے، عراق شام میں کیا ہو رہا ہے، مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ہم لوگ بس صرف نام کے مسلمان ہیں، ہمارے اندر مسلمانوں والی کوئی چیز ہے ہی نہیں، ہم لوگ بس ایک دوسرے پر فتوے لگانے پر تلے ہوئے ہیں، ہمارے اندر کوئی چیز ہے ہی نہیں غیرت نام کی، ہمیں بس مطلب بھی ہم نے بس کہہ لیا کہ ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہم لوگ مسلمان ہیں۔ تو یہ چیز بالکل ہی غلط ہے۔ اگر آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں، اگر ایک شخص ہے وہ ہمارے معاشرے میں زیادہ تر عام یہی ہے 3-4 فرقے ہیں، بریلوی، اہل حدیث ہے، اہل تشیع ہے اور دیوبندی ہے۔ تو اگر فرض کریں ایک بندہ تھا جی دیوبندی، تو وہ جا رہا ہے آگے سے آ جاتا ہے ایک بندہ، اس کا فرقہ جو ہے جس کو وہ فالو کرتا ہے وہ ہے اہل تشیع، تو دیوبندی جو ہوگا اس کے دل میں وہ یار یہ اہل تشیع ہے میں اس کو سلام نہیں کروں، مطلب دل میں کھوٹ ہے، دل میں نفرت ہے، حالانکہ کیوں ہونی چاہیے، وہ بھی کلمہ پڑھتے ہیں، وہ بھی مسلمان ہیں، بس ہم لوگوں نے صرف خود فرقے بنائے ہوئے ہیں۔ کلمہ وہ بھی پڑھتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں، حضور کو مانتے ہیں، ہر چیز کو مانتے ہیں، ہم لوگ خود ہی مطلب فرقے بنائے ہوئے ہیں، حالانکہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ حالانکہ اسلام میں یہ بھی ہے کہ آپ لوگوں کو کافروں کے ساتھ جو غیر مسلم ہیں ان کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ رکھنا چاہیے۔ تو ہم لوگ کیا آپس میں مسلمان ہی ایک دوسرے کو
नीचा दिखाने में तुले हुए हैं, क्या हमारा बनना है। तो अल्लामा इकबाल की और कहीं जाते हैं, फिरका बनती है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या ज़माने में पनपने की यही बातें हैं। यूं तो सैयद भी हो, मिर्ज़ा भी हो, अफ़गान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ मुसलमान भी हो। बस यही बात है जो इकबाल ने पहले ही हमें समझा दी थी। इकबाल ने ये बता दिया था, सारा निचोड़ निकाल दिया था, लेकिन हम लोग अमल ही नहीं करते, सुन लेते हैं, कह देते हैं जी वाह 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 वाह, लेकिन हमारे अंदर बहुत ज़्यादा कमी है इस चीज़ का। हम इन चीज़ों को सीरियस नहीं लेते। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सबको इस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए, और हम सबको एक सच्चा और एक सच्चा मुसलमान और एक अच्छा शहरी रहने होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबा दें।